हाँ, वो एक खतरनाक माफिया बॉस है। लेकिन तू क्यों पूछ रहा है उसके बारे में? कुछ कहा है क्या उसने तुझे? जिमिन ने उसकी तरफ देख कर पूछा। पता नहीं क्यों, लेकिन उससे मिलकर मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा। उसका वायन से 2 बार टकराना कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता। टेहंग ने परेशानी से कहा। हाँ, उससे मिलकर अच्छा ना लगना तो आम बात है। लेकिन भाई, तू तो ओवर पोजेसिव है। वाइन से मुताल्लिक हर चीज़ पर तू 10,000 बार सोचता है। हो सकता है इत्तेफाक हो। अब वो कोई बिन बुलाए मेहमान की तरह थोड़ी आया था। मेरी एंगेजमेंट पर दावत दी थी तो आया था। और इत्तेफाक से वाइन उसे वहीं नजर आ गई। उसने टेहंग की फिक्र को कम करना चाहा। शायद। उसने गहरी सांस ली। शायद मैं कुछ ज्यादा ही सोच रहा हूँ। उसने कह तो दिया था, लेकिन ये उसका ही दिल जानता था कि वो अब भी बेसुकून है। जंकुक पुरसुकून अंदाज में बैठा अपने मोबाइल में मसरूफ था कि उसके ऑफिस के दरवाजे पर दस्तक होती है। आ जाओ। जंकुक की इजाज़त मिलते ही एक आदमी उसके ऑफिस में दाखिल होता है और उसे बो करता है। सर उस लड़की। इससे पहले कि वो आगे कुछ बोलता, जंकुक उसे टोक देता है। उनकी। वो अपनी नज़रें उस पर जमाए घूरते हुए उसे बोला। अपनी होने वाली मैडम के बारे में बात कर रहे हो तुम? अपने सख्त लहजे में बोलता वो उसकी रूह को झंझोड़ गया। सॉरी सर। एक पल को उसकी आवाज़ लड़खड़ाई, फिर संभल कर बोला। मैंने मिस वाइन की इंफॉर्मेशन निकाल ली है। वो यहाँ अपने शौहर के साथ रहती हैं। उनके शौहर के अलावा उनका यहाँ कोई नहीं है। वालदैन थे जो 1 साल पहले कार एक्सीडेंट में मर गए। उसने जंकुक को वाइन के बारे में एक एक इन्फॉर्मेशन दी। उसका स्कूल, कॉलेज, घर, सब जगह के बारे में बताया। और वो टेहंग। टेहंग का नाम लेते हुए उसे किस कदर गुस्सा आ रहा था, ये उसके चेहरे से साफ जाहिर हो रहा था। सर, वो भी यहाँ अकेला ही है। उसके वालिद का इंतकाल हो गया था। तब से उसे मिस्टर पार्क जिमिन के वालिद ने संभाला, जो उसके वालिद के बिजनेस पार्टनर और दोस्त थे। उसने टेहंग की भी सारी इन्फॉर्मेशन दी। ठीक है, तुम जाओ। वो आदमी उसका हुक्म मिलते ही चला जाता है। मेरी जान, तुम फिक्र मत करो। अब से मैं हूं ना तुम्हारा। बहुत जल्द तुम मेरी हो जाओगी। वो मुस्कुराने लगा। वायन बालकनी में खड़ी चाय के मज़े ले रही थी। खुली ताज़ी हवा उसके चेहरे को छू कर गुजर रही थी। कितना प्यारा मौसम हो रहा है। लगता है बारिश होने वाली है। वो खुद से कहने लगी कि उसका फ़ोन बजा। फ़ोन पर नाम देखकर उसका चेहरा खिल उठा। उसने जल्दी से कॉल रिसीव की। जी जनाब, कहिए। काम में दिल नहीं लग रहा क्या? वो शरारत से बोली। कैसे लगेगा दिल जनाब? आप पास जो नहीं हमारे। वो अपने दिल पर हाथ रख कर अफसोस करने वाले अंदाज में बोला, जिस पर वायन का कहका बुलंद हुआ। तो दिल लगाइए न जनाब। ऐसे कैसे चलेगा? इस तरह तो कंपनी बंद करनी पड़ जाएगी आपको। वो कुर्सी पर बैठकर चाय का सिप लेते हुए बोली। अरे नहीं नहीं, कंपनी बंद हो गई तो मेरे आने वाले बच्चों का क्या होगा? टेहंग ने मासूमियत भरे लहजे में कहा। टेहंग की बात सुनकर वाइन के गाल टमाटर जैसे लाल हो गए। बस बस, इतनी आगे का ना सोचें, काम पर ध्यान दें। वाइन ने अपनी शर्म को छुपाते हुए कहा। क्या हुआ, मेरी जान को शर्म आ गई? टेहंग ने शरारत से कहा। वो उसके शर्माने का अंदाज़ा उसका चेहरा देखे बिना ही लगा सकता था। आप फिक्र न करें मेरी जान। मैं काम पर और आप पर बराबर से तवज्जो दूंगा। और रही बात आने वाले बच्चों की, तो उसकी तैयारी भी तो करनी है ना।
آج نہیں تو کل، اس لیے میں سوچ رہا ہوں آج رات ہی سوچ لیتے ہیں۔ تیار رہنا بیگم، آج جلدی آ جاؤں گا میں۔ جی نہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے جلدی آنے کی، یہ ساری پلاننگ ہوتی رہے گی، آپ اپنے کام پر توجہ دیں۔ اس نے ایک سانس میں پوری بات کہہ کر فون کاٹ دیا اور اپنے بے قابو ہوتے دھڑکتے دل کو قابو کرنے لگی۔ اوئے تہنگ، میرے دوست، میرے یار، چل آج کہیں باہر چل کر ڈنر کرتے ہیں۔ بہت دن ہو گئے دونوں دوست کہیں گئے نہیں۔ گھر جانے کے وقت پر وہ ڈنر کرنے جانے کی بات کر رہا تھا۔ کیوں بھائی، میرے ساتھ کیوں؟ انگیجمنٹ کرا دی ہے نا تیری، تو جا اپنی منگیتر کے ساتھ۔ منگنی کے بعد دوستوں کو کون یاد کرتا ہے؟ اس نے نظر جمن کی طرف گھماتے ہوئے کہا۔ یار میں نے اسے بولا تھا، لیکن اس نے آنے سے انکار کر دیا، کیونکہ کل میں نے اسے ڈنر پر جانے کے لیے منع کر دیا تھا، کیونکہ میرے پاس کام بہت تھا۔ جمن نے گردن جھکاتے ہوئے معصومیت سے اپنی دکھی داستان سنائی، جس پر تہنگ اپنی ہنسی کو کنٹرول نہیں کر سکا۔ صحیح کی بندی ملی ہے تجھے۔ اچھا ہے، مزہ آئے گا۔ وہ اور زور سے ہنسنے لگا۔ بس بیٹا، زیادہ مذاق مت اڑا، اپنا بھی ٹائم آئے گا، دیکھ لینا۔ چمن نے اپنے ہاتھ اپنے بالوں پر پھیر کر پیچھے کرتے ہوئے بولا۔ ہاں بھائی، میں تو چاہتا ہوں تجھے بھی تھوڑی عزت ملے، لیکن لگتا ہے وہ تیرے نصیب میں نہیں ہے۔ ریحان نے پھر مذاق بنایا۔ اچھا بس، یہ بتا چل رہا ہے کہ نہیں؟ اس نے تہنگ کی بات کاٹ کر کہا۔ چل لے یار، بور ہو رہا ہوں میں، اس نے گزارش کی۔ دیکھ یار، تو کسی اور دن کہتا تو میں ضرور تیرے ساتھ آتا، لیکن فی الحال آج میرا موڈ اپنی بیگم کے ساتھ پیار بھرا وقت گزارنے کا ہے، اس لیے آج میں معذرت چاہتا ہوں۔ اس نے بڑے ادب سے انکار کیا۔ بھائی، بیگم کے ساتھ تو پوری رات گزار سکتا ہے، 2-3 گھنٹے اپنے دوست کے ساتھ نہیں گزار سکتا؟ جمن معصوم بچے کی طرح بولا۔ ہائے میرے دوست، ایسی شکل مت بنا، آج میں تیرے لیے کچھ نہیں کر سکتا، کل پکا چلیں گے، ابھی میری بیگم میرا انتظار کر رہی ہے۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا آفس سے نکل گیا۔ وہ گہری سانس لیتا ہوا کرسی پر ٹیک لگاتا ہے۔ جا جمن، کوئی نہیں ہے تیرا، وہ پاؤٹ بناتا ہوا بولا۔ کچھ دیر میں اس کا فون بجا۔ 20 منٹ کے اندر پہنچ سکتے ہو تو پہنچو، ورنہ میں اپنا ارادہ بدل دوں گی۔ جمن کے کال اٹھاتے ہی وہ مشین گن کی طرح شروع ہو گئی۔ ارے میری جان، 20 کیا، میں 5 منٹ میں پہنچتا ہوں جان، تم فکر مت کرو، میں بس ابھی آیا۔ وہ کال پر بولتے بولتے ہی گولی کی رفتار سے آفس سے نکل گیا۔